औरत का जिस्म इख्तियार करते ही उसने मुझे रोक कर कहा, बाहर मत जाना। और मेरे दिल पर एक खौफ सा तारी हो गया। इंसानी चीख की भयानक आवाज ने मेरी आसाब को हिलाकर रख दिया। ऊपर से एक मुर्दा और जिंदा होकर मर्तबान से निकल कर मेरे सामने आन खड़ी हुई। मैंने बोलना चाहा, लेकिन खौफ के मारे मेरा हल्क खुश्क हो गया और अब भीख वक्त कई इंसानों की चीखों की आवाजें बुलंद होने लगी थी और ये आवाजें ऐसे लग रहा था जैसे हमारी कोठी की तरफ बढ़ रही हैं। ये सुनते ही मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। मुझे रोहिणी ने बुलाए बगैर कुछ बोलने से मना किया था, लेकिन मैंने घबराकर कह दिया, नहीं नहीं, मैं ये काम करने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं हूँ और मैं आप लोगों के लिए अपनी जान की बाजी नहीं लगा सकता। मेरी ज़िंदगी पहले ही हर वक्त खतरे में रहती है और जलील पुजारी रघु मुझ पर कई बार कातलाना हमले कर चुका है। बदरू मालिनी कहने लगी, क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी जान को जो हर वक्त मौत का खटका लगा रहता है वो ख़त्म हो जाए? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारा वो दुश्मन जो हर वक्त तुम्हें जान से मार डालने के मंसूबे बनाता रहता है हमेशा हमेशा के लिए नीस तोड़ नाबूद हो जाए? मेरी जुबान से अपने आप निकल गया, मैं यही चाहता हूँ, क्योंकि अपनी हमाकत की वजह से मैं जिस अजाब में मुब्तला हो चुका हूँ उससे छुटकारा पाने की सिर्फ यही एक सूरत है कि मेरा दुश्मन पुजारी रघु हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। मालिनी ने कहा कि फिर उसकी एक ही सूरत है कि जो मैं तुम्हें कहूँ उस पर अमल करो, और अगर तुमने मेरी हदायत के मुताबिक सब कुछ किया तो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा और तुम काली बदरू का मोहरा भी लाने में कामयाब हो जाओगे। मेरी साथी रोहिणी ने भी मुझे हौसला देते हुए कहा, शेरबान, मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम मेरे महबूब भी हो और मेरा शोहर भी रह चुके हो। मैं ये कैसे गवारा कर सकती हूँ कि तुम्हें कोई गजांद पहुँचे? मुझे यकीन है, और तुम भी मेरी सहेली मालिनी की बात का यकीन करो। वो तुम्हें जैसे कहे वैसे ही करो और अल्लाह के फजलो करम से तुम्हें कुछ नहीं होगा। और फिर ज़रा सोचो कि तुम्हारे इस अमल से ना सिर्फ ये कि मुझे निजात मिल जाएगी और तुम्हारी जान को जो खतरा लगा हुआ है वो भी दूर हो जाएगा, बल्कि दुनिया में रहने वाले इंसानों का किस कदर भला होगा। वो एक शैतान के जालिमाना हथकंडों से हमेशा के लिए महफूज हो जाएंगे। मैं पहले ही उस दलदल में कमर तक दंस चुका था और जब ये सूरत सामने आई तो मैंने सोचा कि अगर मेरी निजात खुदा ने ऐसे ही लिखी है तो चलो इस दलदल में थोड़ा और नीचे उतर जाता हूँ। दूसरी बात यह थी कि उसके सिवा कोई दूसरा रास्ता भी नज़र नहीं आता था, लेकिन उसके बावजूद मैं यूं ही अपनी जान की बाजी लगाने को तैयार नहीं था। मैं रोहिणी और मालिनी की जुबानी सुन चुका था कि बदरूहों के कबीले की सरदार काली बदरू किस कदर खौनख्वार बदरू है। मैं उस काम के लिए हामी बनने से पहले हर किस्म की तसल्ली कर लेना चाहता था और मैंने बराह रास्त रोहिणी की बदरू की सहेली मालिनी से पूछा, तो मुझे पूरे तफसील के साथ बताओ कि मुझे क्या करना होगा। मालिनी कहने लगी कि सबसे पहले मैं तुम्हारी तसल्ली करना चाहती हूँ, और पहली बात तो यह है कि तुम गैबी हालत में हो और जिंदा इंसान हो, मरे हुए नहीं, और यानी तुम अपनी रूह या बदरू नहीं। और काली बदरू पर तुम्हें यही सबसे बड़ी फौकियत हासिल है कि तुम जिंदा इंसान हो और गैबी हालत में हो। दूसरी बात यह है कि तुम्हारे पास मेरी सहेली रोहिणी की दी हुई तिलस्मी अंगूठी भी मौजूद है जो तुम्हें बदरूहों के असरात से महफूज रखने की ताकत रखती है। अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि तुम्हें क्या करना है। यहाँ हमारे बदरू के कबीले में एक रस्म चली आ रही है कि स्याह चांद की रात में एक ज़बरदस्त जश्न होता है और ये रात हर 6 माह के बाद आती है। उस रात आधी रात के बाद आसमान पर स्याह चांद तलू होता है और ये चांद काला स्याह होता है, लेकिन उसके गोल किनारे रोशन होते हैं और जिसकी वजह से चांद स्याह आसमान पर नजर आता है। उस जश्न में काली बदरू भी शामिल होती है। उसे एक तख्त पर बिठा दिया जाता है और कबीले की तमाम बदरूहें काली बदरू के सामने रक्स करती हैं, उसकी तारीफ के गीत गाती हैं। उस रात काली बदरू सोमरस भी पीती है, और सोमरस तुम जानते होगे कि इंसानों की दुनिया में से शराब कहते हैं। काली बदरू काफ़ी सोमरस पीकर उसके बाद 6 माह तक उस सोमरस को हाथ भी नहीं लगाना होता और ये जश्न स्याह चांद
रात भर जारी रहता है, और जब जश्न खत्म होता है तो मैंने देखा है कि काली बदरू नशे में मदहोश होती है और उसे उसकी 4 बॉडीगार्ड बदरूहें पालकी में डालकर उस गार में ले जाती हैं, और उसके बाद काली बदरू अगले रोज सारा दिन गार में मदहोश पड़ी रहती है। बस यही वो रात है कि जब तुम हिम्मत करके उसकी माला में से हड्डियों का एक मोहरा ला सकते हो। यही एक तरकीब मेरी समझ में आई है, और इसके अलावा और ऐसी कोई तरकीब नहीं जिसकी मदद से तुम काली बदरू का मोहरा हासिल करने में कामयाब हो सको। मैंने कहा कि काली बदरू तो जरूर नशे में मदहोश होगी, लेकिन जो 4 बदरूहें तलवारें उठाए हुए गार के बाहर पहरा देती हैं तो वो पूरी तरह से चौकस होंगी, और वो मुझे गार में कैसे दाखिल होने देंगी? वो तो वहीं मेरा काम तमाम कर देंगी। मेरा ये एतराज सुनकर मेरी साथी रोहिणी भी सोच में पड़ गई, और मालिनी की बदरू बड़े सुकून अंदाज में मेरी तरफ देख रही थी। मेरी साथी और दोस्त रोहिणी ने मालिनी से कहा, शेरवान ठीक कहता है। शेरवान गैबी हालत में भी उनके करीब से जब गुजरेगा तो मेरा ख्याल है कि उन्हें अपने काले जादू की ताकत से इतना जरूर महसूस हो जाएगा कि कोई चीज गार में दाखिल हुई है। बदरू मालिनी बड़े इत्मीनान से रोहिणी को सुनती रही, और जब उसने अपनी बात खत्म की तो वह कहने लगी, तुम क्या समझती हो कि मैं इन पहरेदार बदरूहों की जादुई ताकत से बेखबर हूं? मैं जानती हूं कि जब शेरवान गैबी हालत में भी उनके करीब से होकर गार में दाखिल होगा तो उन्हें यह एहसास जरूर हो जाएगा कि कोई नजर ना आने वाली शय गार में गई है। तो फिर तुम्हारे पास उसका क्या तोड़ है? उसका तोड़ मेरे पास है। वो क्या? रोहिणी ने पूछा। मैं शेरवान को ऐसा चमगादड़ बनाकर गार में भेजूंगी जो नजर नहीं आएगा, और जब शेरवान चमगादड़ के रूप में गार में दाखिल होगा तो बदरूहों को फौरन मालूम हो जाएगा कि कोई चमगादड़ गार में गया है। काली बदरू के गार में 10-12 चमगादड़ भी रहते हैं जो सारा दिन काली बदरू के तख्त के ऊपर छत के साथ उल्टे लटके रहते हैं, और रात को बाहर निकलकर सजा याफ्ता बदरूहों के गार में जाकर उनका खून चूसते हैं, और उनमें से वो चमगादड़ जिसका पेट भर जाता है काली बदरू के गार में वापस आ जाता है। चमगादड़ आमतौर पर रात की तारीकी में नजर नहीं आते, और जब शेरवान चमगादड़ के रूप में गार में दाखिल होगा तो पहरेदार बदरूहें यही समझेंगी कि ये काली बदरू के गार का चमगादड़ है जो किसी बदरू के खून से अपना पेट भरकर वापस आ गया है। और मैंने डरते डरते पूछा, क्या मैं चमगादड़ से अपने इंसानी रूप में वापस आ जाऊंगा? क्यों नहीं, और अगर मैं तुम्हें जादू के जोर से चमगादड़ बना सकती हूँ तो तुम्हें उसी जादू के जोर से इंसानी शक्ल में वापस भी ला सकती हूँ। मैं चुप हो गया, और मेरे सर पर जो एक नादानी की वजह से एक नागहानी मुसीबत आन पड़ी थी उसे किसी ना किसी सूरत में मुझे काटना ही था। रोहिणी ने कहा कि लेकिन शेरवान चमगादड़ के रूप में काली बदरू की माला से हड्डी का मोहरा कैसे अलग कर सकेगा? और मालिनी कहने लगी, चमगादड़ के रूप में भी शेरवान का दिमाग एक इंसान का दिमाग होगा, और उसी तरह काम करता रहेगा जिस तरह आम दूसरे इंसानों का दिमाग काम करता है। मैं शेरवान को एक छोटा सा मंत्र बता दूंगी। गार में दाखिल होने के बाद वो काली बदरू के तख्त से एक तरफ बैठ जाएगा और ये देखेगा कि काली बदरू कहीं होश में तो नहीं, और अगर वो सूम रश के नशे में मदहोश होगी, और जिसका मुझे यकीन है कि वो ज़रूर होगी, तो शेरवान मेरा बताया हुआ मंत्र दिल में दोहराएगा, और उसके साथ ही वो अपनी इंसानी शक्ल में वापस आ जाएगा, मगर वो गैबी हालत में रहेगा। उसके बाद शेरवान को अपनी अक्ल और बड़ी होशियारी से काम लेना होगा, और बड़ी एहतियात के साथ काली बदरू की माला में से हड्डी का एक मोहरा अलग करके अपने कब्जे में करना होगा, और मोहरा जब शेरवान के कब्जे में आ जाएगा तो फिर मेरा बताया हुआ मंत्र दिल में एक बार पड़ेगा, और उसके फौरन बाद वो एक बार फिर चमगादड़ का रूप इख्तियार कर लेगा, और वह उड़ता हुआ हमारे गार में वापस आ जाएगा। और यह है वो तरीका जिस पर अमल करने से तुम काली बदरू का मोहरा हासिल करने में कामयाब हो सकती हो, और उसके अलावा कोई तरकीब नहीं। मैंने सहमी बाद में मालिनी से पूछा, अगर काली बदरू को अचानक होश आ गया तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि काली बदरू तुम्हें पकड़ लेगी, और सबसे पहले वो तुम्हारी गर्दन मरोड़ कर तुम्हारा सर तुम्हारे दर से अलग कर देगी, और उसके बाद तुम्हारी कटी हुई गर्दन पर मुंह रखकर तुम्हारा सारा खून पी जाएगी। फिर वो तुम्हारे जिस्म का सारा गोश्त खा जाएगी, और तुम्हारी हड्डियों को तोड़ तोड़ कर
उनके मोहरे और छल्ले बनाकर उनकी माला अपने गले में डाल लेगी। मैं सुन रहा था और मेरी रूह फना हुई जा रही थी। मुझे यूं महसूस होने लगा कि मेरे साथ ऐसा ही होगा, और काली बदरू की माला को जैसे ही मैं हाथ लगाऊंगा उसे होश आ जाएगा और मेरा वही हौलनाक अंजाम होगा जिसकी तफसील बदरू मालिनी ने बयान की थी। मैं मालिनी से बहुत कुछ पूछना चाहता था, मगर दहशत के मारे मेरा गला खुश्क हो गया और कोशिश के बावजूद मेरे हलक से आवाज ना निकल सकी। मेरी साथी रोहिणी ने मेरे जज्बात को भांप लिया और उसने मुझे जज्बात की तर्जमानी करते हुए मालिनी से कहा, मालिनी, और क्या इस बात का इम्कान है कि शेरवान के करीब जाने या काली बदरू की माला को हाथ लगाने से उसे होश आ जाए? ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि जिशन की रात काली बदरू सोम रस के नशे में सारी रात बेसुध पड़ी रहती है। लेकिन अगर उसे होश आ भी गया तो शेरवान को चाहिए कि फौरन मेरा मंत्र पढ़ ले और वो उसी लम्हे चमगादड़ का रूप इख्तियार कर लेगा। और बदरू मालिनी ने मुझे भी तसल्ली दी और कहा कि मुझे फिक्र करने की जरूरत नहीं। काली बदरू सोमरस इतना पी चुकी होती है कि दूसरे दिन से पहले उसके होश में आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। आखिर यही फैसला हुआ कि काली बदरू का मोहरा लेने के लिए मुझे ही चमगादड़ के रूप में उसके गार में जाना होगा। ये मौत के मुंह में जाने वाली बात थी, लेकिन पुजारी रघु की हलाकत में दुश्मनी के खौफ से रोज रोज मरने की बजाय बेहतर था कि उससे छुटकारा हासिल करने के लिए ये कोशिश करके देख ली जाए। हो सकता है कि हम अपने मकसद में कामयाब हो जाएं। स्याह चांद के जश्न की रात को अभी 7 दिन बाकी थे और मालिनी ने कहा, और इतने दिन तुम दोनों मेरे गार में रहोगे और तुम्हारा गार से बाहर निकलना हम सब के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। रोहिणी ने कहा कि तुम्हारी हदायत पर अमल करेंगे और तुम्हारे गार से बाहर कदम नहीं रखेंगे। मैं बयान नहीं कर सकता कि ये 7 दिन मैंने मालिनी बदरू के गार में किस ज़हनी अजियत के साथ गुजारे। कहाँ मुझे लाहौर, कराची की कुशादा सड़कों और जंगलों में फिरकर शिकार खेलने की आदत थी, और कहाँ मैं बदरूहों की दुनिया से एक तारीक गार में बंद होकर रह गया। लेकिन ये अजियत मुझे हर हाल में बर्दाश्त करनी थी और आखिर जश्न की रात आ ही गई। शाम हुई तो बदरू मालिनी ने मुझे अपने सामने बिठाकर वो खुफिया जादुई मंत्र बताया, और जिसको पढ़कर मुझे चमगादड़ से इंसान का रूप इख्तियार करना था और दूसरी बार पढ़कर इंसान से वापस चमगादड़ की शक्ल इख्तियार करके काली बदरू के गार से बाहर निकलना था। ये 4 लफ्जों का मंत्र था जो आज भी मुझे याद है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा नहीं, क्योंकि ये सब कुफर है और काफरों की खराफात है। मालिनी ने मुझसे कहा था कि शेरवान, मैंने तुम्हें बड़ा कीमती मंत्र बता दिया है और हमें इसकी इजाज़त नहीं होती कि हम ये मंत्र किसी इंसान को बताएं, लेकिन जब किसी की जान को खतरा हो तो इस मंत्र से काम लिया जा सकता है। मालिनी ने मुझे हदायत की थी और कहा था कि शेरवान, मैंने जो खुफिया मंत्र तुम्हारे दिमाग में डाल दिया है और अब मैं उसे तुम्हारे दिमाग से निकाल नहीं सकती। मैं जानती हूँ कि ये मंत्र तुम्हें इस वक्त भी याद रहेगा जब तुम मेरी सहेली रोहिणी के साथ इंसानों की दुनिया में वापस जाओगे। लेकिन मेरी एक बात याद रखना, इस मंत्र को सिर्फ अपनी जान बचाने और किसी बेगुनाह की जान बचाने और किसी बड़े मुश्किल वक्त में इस्तेमाल करना। और ये मंत्र मुझे आज भी याद है, और मैं इस वक्त भी अगर चाहूँ तो खुफिया मंत्र पढ़कर इंसान से कोई दूसरा रूप इख्तियार कर सकता हूँ, मगर मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि मालिनी बदरू ने मुझे बिला ज़रूरत ये मंत्र पढ़ने से सख्ती से मना किया हुआ है। बहरहाल मैं अपनी दास्तान आगे शुरू करता हूँ। बदरूहों की दुनिया में वो स्याह चांद के जश्न की रात थी। उस रात मुझे चमगादड़ के रूप में खानख्वार काली बदरू के गार में दाखिल होकर उसकी माला में से हड्डी का एक मोहरा निकाल कर लाना था, और ये मौत का खेल था। इसमें मेरी जान भी जा सकती थी, और अगर चाहे बेकौले मालिनी के मैं हंगामी हालत में मंत्र पढ़कर इंसान से चमगादड़ बनकर वहां से भाग सकता था, लेकिन कोई पता नहीं था कि इस दौरान खानख्वार काली बदरू मुझ पर वार कर दे। और आकर वो उन सब बदरूहों की सरदार रानी थी और बड़ी जबरदस्त असीबी ताकत थी। हमने काली बदरू का गार देखा हुआ था और मालिनी ने भी मुझे अच्छी तरह समझा दिया कि उसका गार किस जगह पर है। रात जरा गहरी हुई तो मालिनी ने अपनी सहेली रोहिणी से कहा, मैं स्याह चांद के जश्न में शरीक होने जा रही हूँ
آدھی رات کو جب سیاہ چاند نکلے گا اور جشن کا ہنگامہ گرم ہو جائے گا تو میں تھوڑی دیر کے لیے تمہارے پاس غار میں واپس آ جاؤں گی تاکہ اپنے سامنے شیروان کو کالی کے غار کی طرف بیٹھ سکوں، اور تم دونوں اس دوران غار میں ہی رہنا، غار سے باہر ہرگز قدم نہ رکھنا۔ اور یہ کہہ کر مالنی چلی گئی۔ میں اور روہنی غار میں اکیلے رہ گئے۔ روہنی نے میرا ہاتھ تھام لیا اور بڑے پیار اور کسی قدر تشویش کے لہجے میں کہا، میرے شہزادے شیروان، میں جانتی ہوں کہ تم ایک بڑی ہی خطرناک مہم پر جا رہے ہو، اور یہ خطرہ تم اپنے لیے ہی نہیں میرے لیے بھی مول لے رہے ہو۔ لیکن میرے شہزادے، تم بھی جانتے ہو کہ ہمیں کالی بدروح کے مہرے کی کس قدر شدید ضرورت ہے۔ اس کے بغیر ہم انسانوں کی دنیا میں واپس جا کر اپنے جانی دشمن پجاری رگو کی خون خوار دشمنی کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اور میں نے کہا، تم میری فکر نہ کرو اور میرا خدا میری حفاظت کرے گا۔ میں جس ہلاکت کے دلدل میں پھنس چکا ہوں، اب اس میں سے میرا خدا ہی مجھے باہر نکالے گا۔ تم مسلمان ہو چکی ہو، بس میرے لیے دعا کرنا۔ روہنی یعنی سلطانہ کہنے لگی، میں تو تمہارے جانے کے فوراً بعد خدا کے حضور سجدے میں گر کر اس سے تمہاری حفاظت کی بھیک مانگوں گی، اور خدا میرے گناہ بھی بخش دے۔ شہزادے شیروان سے شادی کرنے اور اسلام قبول کرنے سے پہلے میں بتوں کو خدا سمجھ کر ان کی پوجا کرتی رہی ہوں، جو بہت بڑا گناہ تھا، اور شاید مجھے میری اسی گناہ کی سزا مل رہی ہے۔ روہنی کی آواز میں رکت پیدا ہو گئی، اور میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، اور اتنی دیر سے ایک ساتھ رہنے کی وجہ سے مجھے بھی اس سے ایک قسم کا تعلق خاطر پیدا ہو گیا تھا۔ اور میں نے اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لے لیا اور کہا، سلطانہ، اگر انسان سچے دل سے توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتا ہے۔ مجھ سے اور تم سے نادانی اور ناسمجھی میں جو برے عمل ہوئے ہیں، ہم نے ان سے توبہ کر لی ہے، اور آئندہ سے ایسے برے عمل نہ کرنے کا دل سے فیصلہ کر لیا۔ اس لیے سمجھ لو کہ خدا نے ہمیں معاف کر دیا، اور باقی ہمارے برے عمل کی وجہ سے جو نتیجہ ہمارے سامنے آ گیا ہے اسے تو ہمیں بھگتنا ہی ہوگا، مگر یقین کرو کہ اللہ میاں اس آزمائش سے بھی ہمیں خیریت سے نکال دے گا۔ میری باتوں سے روہنی یعنی سلطانہ کو بڑا حوصلہ ہوا اور کہنے لگی، شیروان، پہلے کبھی تم نے مجھ سے اتنی اچھی باتیں نہیں کی، اور تمہاری باتوں نے مجھے بڑا حوصلہ دیا ہے۔ ہم غار میں ایک دوسرے کے پاس بیٹھے ایک ایسی باتیں کرتے رہے، اور اتنے میں دور سے بدروحوں کے شور و گل کی آوازیں آنے لگیں۔ روہنی نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ سیاہ چاند نکل آیا ہے اور بدروحوں کا جشن شروع ہو گیا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ میں غار سے نکل کر آسمان پر دیکھوں کہ سیاہ چاند کیسا ہوتا ہے، مگر مالنی نے ہمیں غار سے باہر قدم رکھنے کو سختی سے منع کیا ہوا تھا۔ بدروحوں کے شور و گل کی آوازیں دور سے آ رہی تھی، اور ان کی آوازیں چیخ و پکار کی بھیانک آوازیں تھیں۔ بدروحوں کے تو کہکے بھی بھیانک ہوتے ہیں۔ آدھی رات کے بعد بدروح مالنی غار میں آ گئی، اور آتے ہی مجھ سے مخاطب ہو کر بولی، میرا خیال تھا کہ کالی سردار رانی سوم رس میں مدہوش ہو کر اپنے غار میں چلی جائے گی، مگر آدھی رات گزرنے کے بعد بھی وہ ابھی تک جشن میں دوسری بدروحوں کے ساتھ سوم رس پی رہی ہے، اور میں تمہیں صرف یہی بتانے کے لیے آئی تھی۔ پھر اس نے روہنی سے کہا کہ روہنی، تم اپنے شہزادے کی فکر نہ کرنا، آج کالی سردار رانی بہت سوم رس پی رہی ہے، اور جب وہ غار میں جائے گی تو اسے کوئی ہوش نہیں ہوگا، اور شیروان کا کام آسان ہو جائے گا۔ میں جاتی ہوں، اور جس وقت کالی سردارنی اپنے غار میں چلی گئی تو اس وقت آؤں گی۔ اور مالنی چلی گئی۔ میں اور روہنی سلطانہ بیٹھ کر باتیں کرنے لگے، اور میری نیند بالکل اڑ چکی تھی۔ ان حالات میں نیند کیسے آ سکتی تھی؟ رات گزرتی جا رہی تھی، اور بدروحوں کے شور و گل کی آوازیں آہستہ آہستہ مدھم پڑنے لگیں۔ پھر بالکل خاموشی چھا گئی۔ اب ہمیں مالنی کا انتظار تھا، جو ہر طرف سناٹا چھا گیا تھا، اور مالنی آ گئی۔ کہنے لگی کہ خون خوار کالی نے آج بہت پی ہے، اور شیروان تمہارا کام آسان ہو گیا ہے۔ اور روہنی سلطانہ نے پوچھا کہ کیا وہ اپنے غار میں چلی گئی؟ اسے گئے ہوئے 1 گھنٹہ ہو گیا ہے، لیکن میں چاہتی ہوں کہ ذرا اور انتظار کر لیا جائے تاکہ کالی بدروح نشے میں پوری طرح بے سدھ ہو جائے۔ جب غار میں بیٹھے بیٹھے مزید 1 گھنٹہ گزر گیا تو مالنی نے مجھ سے کہا، شیروان تیار ہو جائے۔ میں نے کہا، میں تیار ہوں، لیکن یہ بتاؤ کہ چمگادڑ کی شکل اختیار کرنے کے بعد میں انسانوں کی طرح سوچوں گا، یا میری سوچ میں بھی چمگادڑ کی طرح ہو جائے گی؟ مالنی کہنے لگی، میں تمہیں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ چمگادڑ بننے کے بعد بھی تمہاری انسانی دماغ اسی طرح کام کرتا رہے گا،
चमगादड़ के रूप का तुम्हारे दिमाग और दिल पर कोई असर ना होगा। तुम उसी तरह सोचोगे और जिस तरह अब सोच रहे हो, और उस तरह महसूस करोगे जैसे अब महसूस कर रहे हो। और सिर्फ इतना फर्क पड़ेगा कि तुम्हारे जिस्म का वजन बहुत हल्का हो जाएगा। और मैंने कहा, मेरे जिस्म का वजन इस वक्त भी जबकि मैं गायब हूं बहुत हल्का है। और मालिनी बोली, बस चमगादड़ के रूप बदलने के बाद तुम बिल्कुल ऐसे ही महसूस करोगे, कोई फर्क ना पड़ेगा, और मेरे सामने चबूतरे पर आकर बैठ जाओ। मैंने रोहिणी सुल्ताना की तरफ देखा। रोहिणी सुल्ताना की आंखों में इस वक्त मोहब्बत के जज्बात धलक रहे थे। उसने मेरा गैबी हाथ अपने हाथ में ले लिया, क्योंकि रोहिणी और मालिनी मुझे गैबी हालत में भी देख रही थी। और मालिनी ने मुझे एक बार फिर कहा, तुम्हें काली बदरू का गार याद है ना? मैंने कहा कि मुझे रोहिणी ने यहाँ आते वक्त दूर से दिखा दिया था। और फिर मैंने मालिनी को काली बदरू के गार का नक्शा बताया तो मालिनी ने कहा, तुमने बिल्कुल सही नक्शा बताया है, और बस वही खौरख्वार काली का गार है। और वैसे भी जब तुम चमगादड़ बन जाओगे तो तुम्हें एक गार में से दूसरे चमगादड़ों की बू आएगी, और जिस गार में से चमगादड़ों की बू आए समझ लेना कि वही खौरख्वार काली का गार है, क्योंकि सिर्फ काली के गार में चमगादड़ों का बसेरा है और वो किसी गार में नहीं जाते। अब अपनी आंखें बंद कर लो। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली। मालिनी ने मेरा हाथ अपने दोनों हाथों में ले लिया, और खुदा जाने में दिल में क्या पड़ रही थी। और मेरी आंखें अगरचे बंद थी, मगर मुझे इसकी धीमी धीमी बड़बड़ाने की आवाज सुनाई दी। और कुछ देर के बाद मालिनी ने ऊंची आवाज में वो मंत्र पढ़ा जो उसने मुझे पहले याद करा था। और ये 4 लफ्जों का मंत्र था। लंबे लंबे 4 लफ्ज थे जो चड़ेलों की जुबान के अल्फाज लगते थे। और जैसे उसने मंत्र खत्म किया और मेरा हाथ छोड़ दिया, मुझे खफीफ सा झटका लगा और मैं चबूतरे से फिजा में बुलंद हो गया। अब मैंने देखा कि मैं इंसान से चमगादड़ बन चुका हूँ, और मेरी छतरियों ऐसे छोटे छोटे पर थे, और मैं उन गार में अंदर चक्कर लगा रहा था। रोहिणी हैरत ज़दा सी होकर मुझे गार में इधर उधर उड़ते देखती रही। और मालिनी ने बुलंद आवाज में कहा, शेरवान, इस वक्त तुम्हारी उंगली में रोहिणी की दी हुई अंगूठी नहीं है, लेकिन याद रखो उसका सारा असर और उसकी सारी ताकत तुम्हारे जिस्म में मौजूद है, जो तुम्हें खौरख्वार काली के असीब से महफूज रखेगी। अब जाओ, तुम जानते हो कि तुम्हें क्या करना है। रोही सुल्ताना ने हाथ हिलाकर मुझे अलविदा किया, और मैं चमगादड़ के रूप में गोता लगाकर गार से बाहर आ गया। रात तारीख थी और हर तरफ असीबी सन्नाटा छाया हुआ था। गार से बाहर आते ही मैंने उड़ान भरकर ऊपर को उठ गया, और मेरी निगाह आसमान पर पड़ी। आसमान के मशरिकी उफ्क पर मैंने एक अजीब मंजर देखा। एक गोल स्याह चांद आहिस्ता आहिस्ता गुरूब हो रहा था। वो बिल्कुल स्याह था और उसके किनारों पर से हल्की हल्की रोशनी फूट रही थी। इंसानों की दुनिया में ऐसा आमतौर पर चांद ग्रहण के वक्त होता है। मालिनी ने ठीक कहा था कि मेरा जिस्म अगरचा चमगादड़ का था, मगर मेरा दिमाग मेरा अपना था, और मैं चमगादड़ की तरह नहीं बल्कि इंसानों की तरह सोच रहा था। इतना फर्क जरूर पड़ा था कि मेरी समाज की हिस्स ज्यादा तेज हो गई, और मैं उस तरफ आ गया जहां मुझे रोहिणी ने खौरख्वार काली सरदारनी का गार दिखा दिया था। गार के बाहर दोनों तरफ 2 मशालें रोशन थी, और 4 बदरू बॉडी गार्ड हाथों में नंगी तलवारें लिए पहरा दे रहे थे। और ये काले स्याह हबशियों की तरह की बदरूहें थीं। उनकी आंखें लाल अंगारों की तरह दहक रही थी। और चमगादड़ों के बारे में ये तो आपको मालूम होगा कि वो सारा दिन दरख्तों की शाखों में उल्टी लटकी रहती हैं। रात को अपने शिकार की तलाश में निकलती हैं, क्योंकि उन्हें दिन की रोशनी में कुछ नजर नहीं आता। वो रात के अंधेरों में ही देख सकती हैं, और वो रात के वक्त घरों के बाहर बंधी हुई गाय, भैंसों या घोड़ों वगैरह की गर्दन से चिमट कर उनके खून से अपना पेट भरती हैं। और जब वो रात को हवा में परवाज करती हैं तो वो इंसानी आंख को दिखाई नहीं देती, और उनकी रफ्तार बड़ी तेज होती है। पलक झपकने में उड़ान भरकर इधर से उधर निकल जाती हैं। मैंने ये देखने के लिए पहरेदार बदरूहों को दिखाई देता हूं या नहीं, गार के बाहर फिजा में बड़ी तेजी से 2-3 गोते लगाए, तो मैंने देखा कि 2 बदरूहों ने ऊपर निगाहें उठाई और फिर खामोशी से पहरा देने लगी। उन्होंने मुझे भी काली बदरूह के गार की चमगादड़ समझा, जो अपना पेट भरने जा रही थी या पेट भरकर गार की तरफ वापस आ गई। जब मुझे इत्मीनान हो गया कि बदरूहें मेरे वजूद से बेनियाज हैं, तो मैंने गोता लगाया और एक जनाटी के साथ काली बदरू के गार में घुस गया।
غار میں پہلے تو اندھیرا ہی اندھیرا تھا اور پھر دیکھا کہ آگے جا کر ایک چبوترا تھا جس پر تخت بچھا ہوا تھا اور اس تخت پر ایک ڈرونی شکل والی بدرو بے سدھ پڑی تھی اور یہ خونخوار کالی بدرو ہو سکتی تھی۔ اس کی تصدیق یوں ہوئی کہ تخت کے سرہانے کی جنم جلتی مشعل کی روشنی میں مجھے اس کی ڈرونی شکل والی سیاہ فام بدرو کے گلے میں ہڈیوں کی مالائیں نظر آ گئیں۔ اس خیال سے کہ میرے بار بار پرواز کرنے سے خونخوار کالی کی آنکھ نہ کھل جائے، میں دیوار کے ساتھ چمٹ گیا اور چمگادڑوں والا چھوٹا سا سر گھما کر کالی بدرو کو دیکھنے لگا۔ خونخوار کالی بھینس کی طرح سانس لے رہی تھی اور اس کی سانس کی ناگوار بو غار میں پھیلی ہوئی تھی۔ سانس لینے سے خونخوار کالی کا بدا پیٹ دھونکنی کی طرح چل رہا تھا اور میری نظریں اس کی گردن کی مالاؤں پر جمی ہوئی تھیں۔ میں نے دیوار کے ساتھ چمٹے ہوئے اپنے آپ کو چھوڑ دیا اور نیچے زمین پر آ کر چمگادڑوں کی طرح پر پھیلا کر بیٹھ گیا۔ میں بھی چمگادڑوں کی طرح ہانپ رہا تھا اور معلوم ہوا کہ چمگادڑ کو بڑی جلدی سانس چڑھ جاتا ہے، اور پھر میں اچھل کر خونخوار کالی بدرو کے تخت پر جا بیٹھا اور غور سے اسے سوتے میں دیکھنے لگا، اور یہ چڑیل واقعی بے سدھ ہو چکی تھی۔ اسے کچھ ہوش نہ تھا اور اب مجھے وہاں سے اپنی اصلی انسانی روپ میں ظاہر ہو کر کالی کے مالا سے انسانی ہڈی کا کوئی مہرہ نکالنا تھا۔ خونخوار کالی کے گلے میں ہڈیوں کی 6-7 مالائیں تھیں، اور میں نے غار کے دہانے کی طرف دیکھا اور اس طرف کوئی نہیں تھا اور پہرے داروہیں باہر ہی پہرا دے رہی تھیں۔ میں نے مالنی کا بتایا منتر دل میں پڑا اور اس کے فوراً بعد مجھے جیسے ایک دھچکا سا لگا اور دوسرے لمحے میں خونخوار کالی کے تخت پر اس کے بالکل قریب اپنے انسانی شکل میں ظاہر ہو گیا۔ میں انسانی شکل میں آتے ہی بالکل سمٹ کر جتنا نیچے ہو سکتا تھا ہو گیا اور مشعل کی روشنی ہڈیوں کی مالاؤں پر پڑ رہی تھی۔ ایک جگہ ہڈیوں کے ایک مالا کے مہرے باہر کو نکلے ہوئے تھے اور میں جھٹکے سے مہرے توڑتے ہوئے ڈر رہا تھا کہ کہیں کالی کی بدرو کو ہوش نہ آ جائے۔ مجھے کسی ایسے مہرے کی تلاش تھی جو ذرا سی کوشش کے بعد میرے ہاتھوں میں آ جائے، اور جہاں سے 6-7 ہڈیوں کے مہرے باہر کو نکلے ہوئے تھے اور میں نے ان کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا، اور اس وقت مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میں 1000 وولٹ کی بجلی کی ننگی تار کو چھونے کے لیے ہاتھ بڑھا رہا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ میرے ہاتھ کی انگلیاں 2-3 بار کانپی، مگر میں نے ہمت سے کام لیا اور خدا کا نام لے کر اپنی انگلیوں سے خونخوار کالی کی گردن کی مالاؤں کو اس جگہ سے چھوا جہاں سے کچھ ہڈیوں کے مہرے باہر کو نکلے ہوئے تھے۔ ایک مہرہ میری انگلیوں کی گرفت میں آ گیا اور میں نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ اسے آہستہ سے اپنی طرف کھینچا اور وہ اپنی جگہ سے بالکل نہ ہلا۔ میں نے مہرے پر اپنی گرفت کو مزید مضبوط کرتے ہوئے انگوٹھے سے اسے ذرا زور سے دبایا تو مہرہ مالا سے الگ ہو کر میرے ہاتھ میں آ گیا، اور یہ بہت بڑی کامیابی تھی جو مجھے نصیب ہوئی تھی۔ کالی بدرو کا مہرہ ہاتھ میں دبائے میں 1-2 سیکنڈ کے لیے وہیں پتھر کا بت بنا ہوا یہ دیکھنے کے لیے کہ کہیں خونخوار کالی کو پتہ تو نہیں چل گیا، لیکن اسے کوئی ہوش نہ تھا اور وہ سونپ رس میں دھت ہو کر بے ہوش پڑی تھی۔ قدرت میری مدد کر رہی تھی اور اب وہاں 1 سیکنڈ بھی رکنا خطرناک ہو سکتا تھا، اور میں نے دل ہی دل میں مالنی کا بتایا ہوا منتر دوبارہ پڑھا، اور اسی لمحے میں اپنے انسانی شکل کو چھوڑ کر ایک بار پھر چمگادڑ بن گیا، اور چمگادڑ بنتے ہی میں نے محسوس کیا کہ خونخوار کالی کا مہرہ میرے ایک ہاتھ کے چھوٹے سے پنجے میں تھا۔ میں فوراً اڑان بھر کر اوپر کو اٹھا اور گوتا لگا کر تیزی سے غار میں سے باہر نکل گیا۔ مجھے یقین نہیں آتا تھا کہ موت کے منہ سے زندہ سلامت ہی نہیں بلکہ اپنا مقصد حاصل کر کے نکل آیا ہوں۔ غار سے نکلنے کے فوراً بعد میں اوپر کی طرف بلند ہو گیا اور کافی اوپر جا کر میں اس ٹیلے کے حق میں اترنے لگا جہاں روہنی اور مالنی بے چینی سے میری راہ دیکھ رہی تھی۔ جب میں مالنی کی بدرو کے غار میں چمگادڑ کے روپ میں غوطہ لگا کر داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ روہنی اور مالنی کے چہروں پر ہلکی ہلکی مسکراہٹ تھی اور وہ نگاہیں اوپر اٹھائے ہوئے مجھے غار میں چکر لگاتے دیکھ رہی تھیں۔ میں مٹی کے اس چبوترے پر اتر گیا جہاں سے مجھے مالنی نے چمگادڑ بنا کر اس خطرناک مہم پر روانہ کیا تھا۔ چبوترے پر بیٹھنے کے فوراً بعد میں نے خفیہ منتر پڑھا اور اپنی انسانی شکل میں ظاہر ہو گیا۔ مالنی اور روہنی جلدی سے میرے پاس آ گئیں اور روہنی کو تو میرے زندہ واپس آ جانے کی بے حد خوشی ہوئی، اور مالنی نے مجھ سے پوچھا اور جس کام کے لیے تم گئے تھے کیا ہو گیا؟ اور میں نے اپنی بند مٹھی کھول کر اس کے آگے کر دی۔ میری مٹھی میں کالی بدرو کی مالا کی ہڈیوں کا مہرہ تھا اور مالنی نے اسے اٹھا کر غور سے دیکھا، پھر سونگا اور بولی، شیروان
یہ کالی سردارنی کی مالا کا مہرہ ہی ہے، اور تم نے وہ کام کر دکھایا ہے جس کی مجھے بہت کم امید تھی، بلکہ مجھے تو تمہاری جان کی بھی فکر لگ گئی تھی۔ روہنی نے آگے بڑھ کر میری پیشانی کو چوم لیا اور کہنے لگی، خدا نے میری دعائیں قبول کر لی۔ پھر اس نے مالنی سے کہا، مالنی بہن، اب تم جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے واپس انسانوں کی دنیا میں جانا چاہتے ہو، اور ہمیں اجازت دو، کیونکہ اگر کالی کی بدرو کو ہوش آ گیا تو ممکن ہے کہ اسے پتہ چل جائے کہ اس کی مالا میں سے انسانی ہڈیوں کا ایک مہرہ کم ہو گیا ہے، اور پھر ہمارے لیے یہاں سے فرار ہونا ناممکن ہو جائے گا۔ مالنی کہنے لگی کہ تم ٹھیک کہتی ہو، اور یہ مہرہ تمہارا ہے، اب اسے سنبھال کر اپنے پاس رکھنا، بلکہ اس کو کسی مضبوط باریک تار میں پرو کر اپنے بازو سے باندھ لینا، اور ہرگز کسی سے اس کا ذکر نہ کرنا۔ پھر مالنی نے مجھے بھی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ شیروان، روہنی تو ایک روح یا بھٹکی ہوئی بدروح ہے، تم زندہ انسان ہو، اور تم دوسرے انسانوں سے اکثر ملتے جلتے رہتے ہو۔ یاد رکھو کہ کالی کے مہرے کا ذکر تم بھی کسی کے آگے نہ کرنا، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ رات بتا دینے سے تم دونوں میں سے بھی اس پر بھی بھاری مشکل میں پھنس جاؤ۔ میں نے کہا کہ میں تم سے اور روہنی تم دونوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں خون خوار کالی کے مہرے کا ذکر بھول کر بھی کسی سے نہیں کروں گا۔ اور یہ بات میں بتانا بھول گیا ہوں کہ جس وقت مالنی نے مجھے چمگادڑ کا روپ دیا تھا تو وہ پہلے مجھے غیبی حالت سے واپس میری انسانی حالت میں لے آئی تھی، اور جس وقت میں مہرہ لے کر اس کے پاس آ کر اپنی انسانی شکل میں واپس آیا تھا تو غیبی حالت میں نہیں تھا بلکہ ظاہری حالت میں تھا۔ روہنی نے کالی کا مہرہ لے کر اسے اپنی ساڑی میں چھپا کر رکھ لیا، اور اس کے بعد روہنی اور مالنی دونوں بدروح سہیلیاں ایک دوسرے کے گلے لا کر ملیں، اور مالنی نے کہا، روہنی اپنا خیال رکھنا، پجاری رگو تمہیں اپنے قبضے میں کرنے کے لیے تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے، اور وہ بڑا مکروہ اور طاقتور دشمن ہے۔ اس کے پاس ایسے وید منتر ہیں کہ اگر وہ کسی چٹان پر پھونک دے تو چٹان 2 ٹکڑے ہو جائے۔ روہنی نے کہا کہ تم فکر نہ کرو مالنی، مجھے اپنے خدا پر بھروسہ ہے، اور میں اس کے ہر وار کا ڈٹ کر مقابلہ کروں گی، اور پھر ایک دن اس شیطان کی مکروہ بدروح کو اگنی کی چتا میں جلا کر بسم کر دوں گی، اور اپنے آپ کو اور شہزادے شیروان کو اور دنیا کے سارے انسانوں کو پجاری رگو کی چنگل سے مکت کرا دوں گی۔ مالنی کہنے لگی کہ میری پیاری سہیلی، تمہیں اور شیروان کو اب قدم قدم پر چوکس ہو کر رہنا پڑے گا، کیونکہ بہت جلد پجاری رگو کو معلوم ہو جائے گا کہ تم کالی بدروح کی مالا کا مہرہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی ہو۔ پجاری رگو اس مہرے کی عصیبی طاقت کو جانتا ہے، اور وہ ہر قیمت پر تم سے یہ مہرہ چھین لینے کی کوشش کرے گا۔ روہن نے اس کے جواب میں کہا، اور میں پجاری رگو کی تمام ہتھکٹوں کو جانتی ہوں، اور وہ مجھ سے کالی کا مہرہ کیا چھینے گا، بلکہ میں خدا کی مدد سے اور اس مہرے کی عصیبی شکتی کے ذریعے رگو کو ہمیشہ کے لیے نیست و نابود کر دوں گی۔ اچھا، اب میں جاتی ہوں، اور ہمیں یہاں زیادہ نہیں ٹھہرنا چاہیے۔ روہنی نے اتنا کہہ کر میرے ہاتھ اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے پکڑ لیا، اور مجھے ایک دھچکا سا لگا اور میں غائب ہو گیا۔ مجھے سوائے اپنے وہاں ہر شے نظر آ رہی تھی، اور مالنی بھی نظر آ رہی تھی، اور روہنی بھی۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے روہنی بھی میری نگاہوں سے غائب ہو گئی، اور مالنی نے ہاتھ اٹھا کر کہا، خدا حافظ سلطانہ۔ بدروح مالنی نے پہلی بار وہاں روہنی کو اس کے مسلمان کے نام سے پکارا تھا، اور اس کے جواب میں روہنی کی آواز سنائی دی، اور اس نے کہا، خدا حافظ مالنی۔ میرے پاؤں اپنے آپ زمین سے بلند ہو گئے، اور ہم مالنی کے غار سے تیرتے ہوئے باہر ٹیلے کی ڈھلان پر نکل آئے، اور باہر نکلتے روہنی نے مجھے سرگوشی میں کہا، جب تک میں نہ کہوں زبان سے کوئی لفظ نہ نکالنا، اور بالکل خاموش رہنا۔ ٹیلے کی ڈھلان پر آتے ہی ہم فضا میں اوپر کی طرف اٹھتے چلے گئے، اور جب ہم کافی بلندی پر چلے گئے تو میں نے نیچے دیکھا۔ بدروحوں کی دنیا کے پہاڑ سیاہ دبوں کی طرح نظر آنے لگے، اور ایک خاص اونچائی پر پہنچنے کے بعد روہنی سلطانہ نے مجھے ساتھ لیے ہوئے دائیں جانب ایک غوطہ لگایا، اور ہم تیزی سے اڑنے لگے۔ ایک مقام پر آ کر ہمیں سیاہ دھوئیں کے مرگولوں نے گھیرے میں لے لیا، اور یہاں روہنی نے رفتار اور زیادہ تیز کر لی۔ ہم سیاہ دھوئیں کے مرگولوں میں سے تیر کی طرح نکل آئے، اور آگے کھلی فضا تھی اور کسی قدر روشن بھی۔ روہنی سلطانہ کی آواز آئی، شیروان، میں انتہائی رفتار سے پرواز کرنے والی ہوں، اور میں نے ایک لمحے کے لیے اپنا سانس روک لیا، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ جب آتی دفعہ روہنی نے انتہائی رفتار سے پرواز شروع کی تھی تو مجھے کچھ اس قسم کا احساس ہوا تھا جیسے کسی نے مجھے اچانک اوپر کھینچ لیا ہو۔ ایک سیکنڈ بعد مجھے بالکل ویسے احساس ہوا، اور اس کے بعد مجھے نیچے زمین نظر آنا بند ہو گئی۔ ایک سنسناہٹ کی سی آواز میرے کانوں میں مسلسل گونج رہی تھی، اور مجھے اپنے چاروں طرف اور اوپر نیچے ایک گہرے سناٹے کا احساس ہو رہا تھا۔
खुदा ही बेहतर जानता था कि वो खला था या दुनिया की फिजा, या कौन सा खलाई जून था, और जिसमें से रोहनी एक ऐसी रफ्तार के साथ मुझे अपने साथ उड़ाए लिए जा रही थी और जिसका अंदाजा लगाना मेरे बस की बात ना थी। किसी वक्त मुझे लगता कि हम खला में किसी जगह मुअल्लक होकर रह गए हैं, और फिर अचानक मुझे गर्मी का एहसास हुआ और कुछ देर के बाद गर्मी खत्म हो गई। सर्दी शुरू हो गई और कुछ देर के बाद सर्दी भी खत्म हो गई, और फिर ना सर्दी थी और ना गर्मी, और अचानक दूर से बादल का एक स्याह टुकड़ा तेजी से आता हुआ हमारे करीब से होकर पीछे निकल गया। उसकी वजह से मुझे एहसास हुआ कि हम किस कदर ज्यादा तेज रफ्तारी से प्रवास कर रहे हैं, और बादल बहुत बड़ा था, मगर वो मेरे पलक झपकने से पहले ही हमारे करीब से होकर निकल गया। मैं हैरान हो रहा था कि अगर हम जमीन के गिर्द गलाफ की तरह लिपटी फिजा में से गुजर रहे हैं, तो फिजा में बिखरे हुए करोड़ों जर्रात की रगड़ से हम आग में जलकर भस्म क्यों नहीं हो जाते। और जिस तरह के आसमान से गिरे हुए शुहाबे साकब जमीन की फिजा में दाखिल होते ही फिजा के जर्रात की रगड़ से जलकर राख हो जाते हैं। अगर हम खला में से गुजर रहे थे तो ये कैसे हो सकता है कि हम न सिर्फ जिंदा थे बल्कि सांस भी ले रहे थे। खला में तो ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं होती, और कोई इंसान खलाई लिबास के बगैर खला में सफर नहीं कर सकता। और फिर खला में ऑक्सीजन ना होने के अलावा इतनी सर्दी होती है कि कुतुब शमाली और कुतुब जनाबी की यख बस्ता सर्दी को एक साथ मिलाकर उसकी शिद्दत को 1 लाख गुना ज्यादा कर दिया जाए तो भी वो खला की सर्दी के मुकाबले में गर्मी ही होगी, सर्द नहीं होगी। और ना सिर्फ ये कि मुझे सर्दी नहीं लग रही थी और दम भी नहीं घुट रहा था, बल्कि मैं इतने आराम सुकून से खड़ा था जैसे किसी लिफ्ट में खड़ा हूं। अचानक हल्की खुशगवार हवा मुझे छू कर गुजरने लगी। मैंने रोहिणी की तरफ देखा। अब वो गायब नहीं थी बल्कि नजर आने लगी थी और कहने लगी, हम अपनी मंजिल पर पहुंचने वाले हैं। मैंने नीचे देखा और सफेद बालों के टुकड़े बड़ी तेजी से हमारी तरफ आ रहे थे। उनके नीचे किसी शहर की छोटी छोटी पहाड़ियां दिखाई देने लगी। हर तरफ सुनहरी रोशनी फैली हुई थी और रोहिणी के मुंह से बेख्तियार निकल गया, शेरवान, इंसानों की दुनिया कितनी कितनी खूबसूरत है। हाँ, मैं देख रही हूँ कि मुझे इंसानों की दुनिया और इंसानों से बड़ी मोहब्बत है, लेकिन कुछ लोग दुनिया की खूबसूरती और यहाँ रहने वाले मासूम इंसानों की खुशियाँ बर्बाद करना चाहते हैं। मैं इंसानी के दुश्मन ऐसे लोगों को ख़त्म करने का अहद कर चुकी हूँ, और मैं दुनिया और इंसानों की भलाई की इस मुहिम में तुम्हारे साथ हूँ। और मैंने बड़े जज्बाती अंदाज में सुल्ताना से कहा, और वो बोली, तुम्हारी जुबान से यह सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई और इसीलिए मैं तुमसे प्यार करती हूँ। रोहिणी, सुल्ताना के मुंह से निकले हुए मोहब्बत भरे अल्फाज सुनकर मुझे हैरानी भी हुई और खुशी भी बहुत हुई। उसने पहली बार मुझसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया था, और मुझे इसलिए भी खुशी हुई कि वो जानती थी कि मैं उसका मरहूम खावंद या महबूब नहीं, जिसने दुनिया में दूसरा जन्म लिया है। और वो मुझे बता चुकी थी कि मैं उसके मरहूम शोहर शेरवान का हम शक्ल हूँ, उसका दूसरा जन्म नहीं हूँ। अगरचे मेरी शक्ल में उसे अपना मरहूम महबूब याद आ जाता था, उसके बावजूद उसने मेरी एक अलग शख्सियत का एतराफ़ किया था और मेरी उसी अलग शख्सियत से मोहब्बत करने लगी थी। किसी शहर की पहाड़ियाँ, जंगल और खेत हमें नीचे साफ नजर आने लगे, और मैंने अभी तक उस जगह को नहीं पहचाना था। और फिर मुझे एक दो हीकल किले की फसील दिखाई दी। मैंने रोहिणी से पूछा, सुल्ताना, ये कौन सा शहर है? हम जहाँ से चले थे उसी जगह वापस आ गए हैं, और ये झांसी का शहर है, और जो किला तुम देख रहे हो ये मेरे महल का खंडर है। हम वीरान महल के खंडर की छत पर आ गए, और छत पर कदम रखते ही हम दोनों गैबी हालत से अपनी अपनी इंसानी शक्ल में वापस आ गए। इस वक्त झांसी शहर में सुबह हो रही थी। महल के नीम तारीख जीने में से उतरकर हम महल के बालकोनी वाले कमरे में आकर संगे मर के चबूतरे पर बनी हुई 12 दरी में आकर बैठ गए। मैंने रोहिणी सुल्ताना से कहा कि तुम्हारी सहेली मालिनी अगर हमारी मदद ना करती तो हम खौन खबार काली का मोहरा हासिल करने में शायद कभी कामयाब ना होते। रोहिणी कहने लगी कि हमारी मदद हमारे खुदा ने की है और मालिनी मेरी सहेली एक जरिया थी। मैंने कहा कि तुम्हारे ख्याल में अब हमें क्या करना चाहिए? क्या इस महल के खंडर में छुपकर अपने दुश्मन पुजारी रघु का इंतजार करें कि वह अपने हबशी गुलामों के बदरूहों के जरिए हमारे खिलाफ क्या कार्रवाई करता है? रोहिणी कहने लगी, इससे पहले कि दुश्मन हम पर वार करे हमें उस पर वार कर देना चाहिए और दुश्मन को अपनी ताकत जमा करने का मौका नहीं देना चाहिए। मैंने उससे कहा, लेकिन हमें तो मालूम ही नहीं कि हमारा दुश्मन हमारे खिलाफ कहाँ गात लगाकर बैठा हुआ है
और हम कैसे उस पर वार कर सकते हैं। क्या तुम अपनी तिलस्मी ताकत से पता नहीं कर सकती कि हमारा दुश्मन पुजारी रघु इस वक्त कहाँ होगा और वह तुम्हें अपने कब्जे में करने और मुझे हलाक करने के लिए क्या मंसूबा बंदी कर रहा है। रोहिणी कहने लगी कि पुजारी रघु बड़ी जबरदस्त तिलस्मी कुव्वत का मालिक है और मैं उसका मुकाबला नहीं कर सकती, लेकिन उसके वार को नाकाम जरूर बना सकती हूँ और उस पर छुप कर या घात लगाकर वार भी कर सकती हूँ। मैं उसके सामने नहीं जा सकती। अगर मैं उसके सामने आ गई तो फिर मैं अपना आप नहीं बचा सकूंगी और यूं मुझे उससे दूर रखकर दो रुखी जंग करनी होगी। उसे अपना आप बचाना भी होगा और उस पर वार भी करना होगा। और हमारी ये जंग पिस्तौल बंदूक की जंग नहीं बल्कि तिलस्मी मंत्रों की जंग होगी। मैंने रोहिणी से कहा, मैंने सुन रखा है कि हर जिन भूत या चुड़ैल की कोई ना कोई कमजोरी जरूर होती है। अगर इंसान को उस कमजोरी का पता चल जाए तो वो चुड़ैल या भूत इंसान के कब्जे में आ जाता है। पुजारी रघु भी एक बदरूह है और एक भूत है, और क्या उसकी कोई ऐसी कमजोरी नहीं है। रोहिणी कहने लगी कि जरूर होगी। कुदरत ने इन शैतानी बदरूहों की हलाकत के लिए उनका कोई न कोई कमजोर पहलू जरूर रखा होता है। पुजारी रघु की भी कोई न कोई कमजोरी जरूर होगी और उसका मुझे इल्म नहीं, उसका हमें सुराग लगाना होगा। ये सुराग कैसे लगाया जा सकता है। रोहिणी गहरी सोच में थी और कहने लगी, पुजारी रघु की कमजोरी का राज मुझे मुर्दा ब्राह्मण लड़की की अर्ध जली लाश ही बता सकती है। ऐसी लाश जिसे चिता की आग पर पूरी तरह जलाए बगैर दरियाए गंगा की लहरों के हवाले कर दिया गया हो। मैंने कहा, यह तो बड़ी पचीदा और भूल भलियों वाली बात है, और जहां तक मुझे मालूम है हर हिंदू औरत और मर्द की लाश को जब चिता पर रखकर आग लगाई जाती है तो उसके जिस्म को पूरी तौर पर जलाकर राख कर दिया जाता है और उसके रिश्तेदार सुबह के वक्त उसकी हड्डियां वगैरह बर्तन में डालकर ले जाते हैं। किसी ब्राह्मण औरत की ऐसी लाश हमें शायद कहीं से भी नहीं मिलेगी और जिसे आधा जलाकर दरिया में बहा दिया गया हो। रोहिणी कहने लगी कि सिर्फ एक जगह है और हमें ऐसी आध जली लाश मिल सकती है, और वो जगह बनारस में दरियाए गंगा के किनारे पर वाक़या शमशान है। बनारस में दरियाए गंगा के शमशानों को हिंदू लोग बड़ा मुकद्दस मानते हैं और उनका अकीदा है कि अगर किसी हिंदू मुर्दे को गंगा के किसी घाट के शमशान में जलाया जाए तो उसकी आत्मा सीधी स्वर्ग में चली जाती है और उसे आवागौन के चक्कर से निजात मिल जाती है। चुनाचे लोग यही कोशिश करते हैं कि उनका अगर कोई मर जाए तो वो उसकी लाश गंगा के घाट पर नजर आतिश करें, और उसकी वजह से बनारस के दरिया किनारे वाले शमशानों में ऐसी सूरत पैदा हो गई है कि वहां मुर्दा लाशों की कतार लगी रहती है। बनारस और दूसरे करीबी शहरों से भी लोग अपने मुर्दों को वहां जलाने के लिए लाते हैं और मुर्दे जलाने वालों को सारा दिन सर खुजाने की फुर्सत नहीं मिलती। इतने रश में किसी मुर्दे के पूरी तरह से जल कर राख होने का इंतजार नहीं किया जा सकता। ऐसा भी होता है कि बाज़ लोग अपने मुर्दे घाट पर लाशें जलाने वालों के हवाले करके उन्हें पैसे देकर चले जाते हैं। वो 6-6, 7-7 घंटे इंतजार नहीं कर सकते और ऐसे मुर्दों के साथ लाशें जलाने वाले ये सलूक करते हैं कि उन्हें जल्दी जल्दी थोड़ा बहुत जलाकर आध जली लाश को दरियाए गंगा में बहा देते हैं। उन आध जली लाशों को मछलियां खा जाती हैं और बाज़ लाशें तैरती हुई दूर निकल जाती हैं। हमें सिर्फ गंगा के किनारे घाट पर ही किसी ब्राह्मण हिंदू औरत की आध जली लाश मिल सकती है। मैंने रोहिणी से पूछा, क्या तुम्हें यकीन है कि किसी आध जली लाश पर तुमने चिल्ला किया तो वह तुम्हें पूरी रघु की कमजोरी बता सकेगी। ये मैं जानती हूं कि अगर मेरा चिल्ला पूरा हो गया और चिल्ला काटने के दौरान पुजारी रघु को पता ना चल गया तो औरत की आध जली लाश बोल पड़ेगी और मुझे बता देगी कि पुजारी रघु की कमजोरी क्या है। मेरा ख्याल है कि हमें सबसे पहले यही करना होगा, क्योंकि दुश्मन की अगर कोई कमजोरी हाथ आ जाए तो उसे आसानी से शिकस्त दी जा सकती है, और उसके लिए हमें आज ही बनारस जाना होगा और वहां शमशान घाट पर किसी ब्राह्मण औरत की आध जली लाश को तलाश करना होगा। और अगर हमें पूरी लाश ना मिल सकी तो क्या करेंगे, मैंने पूछा। रोहिणी ने कहा कि पूरी लाश की मुझे जरूरत भी नहीं है और मुझे सिर्फ आध जली लाश का सर चाहिए और मुझे आध जले सर पर मंत्र पढ़कर चिल्ला काटना होगा। मैंने कहा कि बनारस यहाँ से कितना दूर होगा और फासला मेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखता और हमें देर नहीं करनी चाहिए और इसी वक्त बनारस रवाना हो जाना चाहिए।
बदरूहों की दुनिया में तो मुझे बहुत भूख का एहसास तक नहीं हुआ, और शायद इसीलिए कि वहां मैं तुम्हारे साथ गैबी हालत में था। मगर अब मैं जिंदा हालत में हूं और मुझे सख्त भूख लगी है। सबसे पहले तो मैं किसी होटल में बैठकर खाना खाऊंगा और उसके बाद ही मैं तुम्हारे साथ बनारस जा सकूंगा। रोहिणी मुस्कुराने लगी और कहा, तुम्हें जिंदा इंसानों का सबसे बड़ा मसला भूख का मसला है, और इसी ने दुनिया में सारा फसाद डाला हुआ है। और मेरा ये मसला मरने के बाद अपने आप हल हो गया, और मुझे ना भूख लगती है ना प्यास। चलो किसी होटल में चलते हैं, मगर झांसी शहर के किसी होटल में नहीं जाएंगे। और यहाँ तुम पर पुलिस वालों को उनकी गाड़ी समेत भस्म कर चुकी हो, और किसी पुलिस कांस्टेबल ने हमें देख लिया तो अखवा मखवा हमारा वक्त ज़ाया होगा, और किसी दूसरे शहर में चलते हैं। हम इंडिया की राजधानी दिल्ली से होते बनारस जाएंगे, और दिल्ली में मुसलमानों के बड़े होटल में वहां तमाम अपनी मर्जी का खाना मिल जाएगा। और क्या तुम तैयार हो? मुझे तैयार रहना ही पड़ता है, क्या करूं, अब ये मेरी मजबूरी बन गई है। रोहिणी ने मेरा हाथ थाम लिया और कहने लगी, मेरे शेरवान, ये मेरी भी मजबूरी है, और ये मेरी निजात और तुम्हारी जिंदगी की मौत का मसला है। और मैं ये हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती कि तुम शैतान पुजारी रघु के हाथों में हलाक हो जाओ। अपनी निजात के लिए तो मुझे यह सब कुछ करना ही पड़ रहा है, लेकिन तुम्हें जिंदा सलामत देखने के लिए मैं अपना सब कुछ कुर्बान कर सकती हूँ। मैंने रोहिणी से पूछा कि काली बदरू का मोहरा उसने संभाल कर रखा हुआ है। उसने कहा, काली का मोहरा मेरे ब्लाउज के अंदर बिल्कुल महफूज है। मैंने उसे अपना हाथ दिखाकर कहा, और तुम्हारी दी हुई अंगूठी भी मेरे पास बिल्कुल महफूज है। रोहिणी ने मेरी उंगली में पड़ी हुई शहजादे के ताबूत की स्याह नगीने वाली अंगूठी पर एक निगाह डाली और बोली, खुदा के हुक्म से यह अंगूठी तुम्हारी हिफाजत करेगी। हम पुराने महल के वीरान कमरे से निकलकर शिकस्ता बालकोनी में आ गए, और रोहिणी ने मंत्र पढ़कर मुझ पर फूंका और मेरा जिस्म फौरन गायब हो गया। लेकिन मैं उसे देख रहा था, और दूसरे ही लम्हे रोहिणी भी मेरी निगाहों से गायब हो गई। मगर उसने मेरा हाथ पकड़ रखा था, और उसके बाद हम वीरान महल की बालकोनी से प्रवास कर गए। हम उड़ान भरते ही काफी बुलंदी पर चले गए। रोहिणी को मालूम था कि उसे किस तरफ जाना है, और हमारी रफ्तार बहुत तेज थी। दूर नीचे मुझे जंगल, आबादियां और दरिया और बड़ी तेजी से पीछे की तरफ जाते हुए नजर आए, और कुछ ही देर के बाद रोहिणी ने कहा कि हम दिल्ली पहुंचने वाले हैं। चंद लम्हे गुजरे होंगे कि रोहिणी मुझे लेकर बुलंदी से नीचे उतरने लगी। काफी नीचे आने के बाद मुझे भारत राजधानी दिल्ली की बुलंद इमारतें, मॉडर्न हाई रेटर बिल्डिंगें, कुशादा सड़कें और उन पर चलता ट्रैफिक और लोगों के हजूम दिखाई देने लगे। मैंने दिल्ली शहर देखा हुआ था, और मैंने रोहिणी से पूछा, हम किस जगह उतरेंगे? हम लाल किले के अकबी दीवार के पास उतरेंगे, और वहां से जामे मस्जिद करीब ही है, और वहां से मुसलमानों के बहुत होटल हैं। हम लाल किले के पीछे एक छोटे से पार्क में उतराए, और हम दोनों गैबी हालत में थे, यानी हम सबको देख रहे थे, मगर कोई हमें नहीं देख सकता था। और रोहिणी ने कहा, क्या ख्याल है, हम इसी तरह गैबी हालत में ही किसी होटल में ना जाएं? नहीं नहीं रोहिणी, गैबी हालत में मेरी भूख खत्म हो जाएगी, और मैं जिंदा हालत में कुछ खाना पीना चाहता हूँ। जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन एहतियात का तकाजा यही है कि हम किसी ऐसी जगह ज़ाहिर हों जहां हम पर किसी की नज़र ना पड़े, और वहां आ जाओ। रोहिणी ने पार्क के घने दरख्त की तरफ इशारा किया, और उस दरख्त के नीचे कोई आदमी नहीं था। वह आते ही हम दोनों अपनी शक्ल में वापस आ गए, और जिंदा हालत में ज़ाहिर होते ही मुझे भूख और प्यास लगने लगी। रोहिणी का लिबास तब्दील हो गया, और पहले उसने ज़ाफ़रानी साड़ी बांध रखी थी, और अब वह मुसलमान औरतों के लिबास में थी। उसने सलवार कमीज पहन रखी थी, और मैंने हैरत का इजहार करते हुए पूछा, सुल्ताना, ये दूसरा लिबास तुम्हें कहाँ से मिल गया? वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, गैब की दुनिया में हर शय मौजूद होती है, बस वहीं से मैंने ये लिबास हासिल कर लिया। मैंने कहा, मगर ये लिबास तुमने किस वक्त पहना? और तुम तो मेरे साथ गैबी हालत में थी, और तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में था। ये हमारी बादरों की दुनिया की बातें हैं, और ये इतनी आसानी से तुम्हारी समझ में नहीं आएंगी। बेहतर यही है कि तुम इनके बारे में कुछ ना पूछा करो, क्योंकि हमें एक लंबा सफ़र इकट्ठे तय करना है, और इस सफ़र में तुम बहुत सी बातें ऐसी देखोगे जिन्हें देखकर तुम्हें यकीन नहीं आएगा कि ऐसा भी हो सकता है। दिल्ली की जामे मस्जिद का इलाका मुसलमानों की अक्सरियत का इलाका है, और यहाँ कई मुसलमानों के होटल और रेस्तोरां हैं जहाँ हलाल गोश्त पकाया जाता है। और यहाँ इस ज़माने में मुस्लिम होटल के नाम से एक होटल बड़ा मशहूर था, और हम उस होटल के कैबिन में बैठ गए। होटल का मुलाजिम लड़का आ गया, और मैंने उसे एक आदमी का खाना लाने के लिए कहा
تو مسکراتے ہوئے بولا، صاحب آپ کی بیگم صاحبہ نہیں کھائیں گی؟ میں نے کہا، نہیں بھائی وہ نہیں کھائیں گی، اور میرے لیے جو پکا ہوا ہے لے آؤ۔ روہنی زہرلا مسکرا رہی تھی اور کہنے لگی، کبھی مجھے بھی بھوک لگا کرتی تھی اور میں بھی اپنے شیروان کے ساتھ محل میں بیٹھ کر کھانا کھایا کرتی تھی۔ تمہیں کھانوں کی خوشبو تو ضرور آتی ہوگی، بہت زیادہ خوشبو آتی ہے، اور یہی میری سزا ہے کہ مجھے ہر قسم کے کھانوں کی خوشبو آئے گی مگر میں کچھ نہیں کھا سکوں گی، اس لیے کہ میں نیک روح نہیں، ایک گنہگار روح اور بد روح ہوں۔ اور روحنی سلطانہ دھیمی آواز میں خدا سے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنے لگی۔ مجھے اس پر بڑا رحم آیا اور مجھے عبرت بھی حاصل ہوئی کہ انسان کو جب تک وہ زندہ ہے ہمیشہ نیک عمل کرنے چاہیے اور گناہوں سے بچنا چاہیے، اور اسے ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ انسان کو اگر اس کے نیک اعمال کی جزا ملتی ہے تو برے اعمال کی سزا بھی ضرور ملتی ہے۔ یہ اللہ کا حکم ہے جسے کوئی نہیں ٹال سکتا۔ کھانا کھانے کے بعد جب لڑکا بل لے کر آیا تو میں نے بل روہنی کے آگے کر دیا اور اس نے اپنی مٹھی کھولی تو اس میں 100 روپے کا انڈین نوٹ کرنسی نوٹ تھا اور بل 75 روپے کا تھا۔ روہنی نے لڑکے سے کہا کہ باقی پیسے تم رکھ لو اور یہ تمہارا انعام ہے۔ لڑکا خوش ہو گیا اور سلام بیگم صاحبہ کہہ کر چلا گیا۔ روہنی نے مجھ سے کہا کہ چلو ہم ایک بار پھر اپنے سفر پر روانہ ہوتے ہیں۔ ہم ہوٹل سے نکل کر لال قلعے کے پیچھے آ گئے اور وہاں آس پاس کوئی انسان دکھائی نہیں دیتا تھا۔ یہاں روہنی نے منتر پھونک کر پہلے مجھے غائب کیا اور پھر بھی گد بھی غائب ہو گئی۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا اور ہمیں زمین سے بلند ہو کر دلی کے آسمان پرواز کرنے لگے۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ ہم ایک بار پھر کافی بلندی پر چلے گئے تھے اور نیچے زمین بھورے رنگ کی نظر آ رہی تھی۔ میرے اندازے کے مطابق ہمیں زیادہ سے زیادہ 15-20 منٹ لگے ہوں گے کہ روہنی نے نیچے آتے ہوئے کہا، شیروان، اس وقت ہم ہندوؤں کے متبرک شہر بنارس کے اوپر ہیں۔ میں نیچے دیکھ رہا تھا اور پہلے تو مجھے نیچے سوائے بھورے رنگ کے دھبوں کے اور کچھ نظر نہیں آیا، اور پھر ایک دم سے شہر کے مکان دکھائی دینے لگے۔ ان کے درمیان ایک سفید لکیر نظر آ رہی تھی اور روہنی نے کہا، یہ ہندوؤں کا پوتر دریا گنگا ہے اور یہی ہماری منزل ہے۔ ہم دریا کنارے ایک شمشان گھاٹ کے پاس اتر گئے۔ اور روہنی نے ٹھیک کہا تھا کہ یہ گنگا کنارے سب سے بڑا شمشان گھاٹ ہے اور دریا کے ساتھ لمبے لمبے چبوترے بنے ہوئے تھے جن پر 6-7 چتائیں جل رہی تھیں اور ان چتاؤں کی آگ میں مردے جلائے جا رہے تھے۔ ہر چتا کے قریب مردوں کے بھوپان لمبی لمبی قطاروں کی شکل میں زمین پر پڑے تھے، اور ہم مسلمان جس چارپائی پر میت کو رکھ کر قبرستان لے جاتے ہیں ہم اسے جنازہ کہتے ہیں، اور ہندو بانس کے جس چھالے پر اپنے مردے کو ڈال کر جلانے کے لے جاتے ہیں اسے بھوپان کہتے ہیں۔ بھوپان بانس کا ایک اسٹریچر ہوتا ہے جس پر مردے کو ڈال کر اوپر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے، اور اگر کسی نئی نویلی دلہن کا مردہ ہو تو اس پر گوٹے والی لال چنی ڈال دی جاتی ہے۔ میں اور روہنی غیبی حالت میں شمشان گھاٹ پر مردوں کے قطار کے پاس کھڑے تھے، اور ایک بھوپان کے مردے پر سرخ گوٹے والا دوپٹہ ڈالا ہوا تھا، اور روہنی نے مجھے سرگوشی میں کہا، یہ کسی نئی نویلی دلہن کا مردہ ہے اور مجھے اس مردے کے ادھ جلے سر کی بھی ضرورت ہے۔ اور میں نے سرگوشی میں جواب دیا، لیکن یہ لاش تو قطار کے سب سے آخر میں ہے اور اس کی باری کافی دیر بعد آئے گی۔ ہم اس کے جلنے کا انتظار کریں گے۔ اور کچھ مرنے والوں کے لواحقین اور رشتہ دار بھی وہاں سواگت حالت میں بیٹھے تھے اور اپنے مردے کی باری کا انتظار کر رہے تھے۔ کچھ ایسے رشتہ دار جو دور پڑے کے رشتہ دار تھے مردے کو لاشیں جلانے والے کے حوالے کر کے جا چکے تھے۔ ہم کسی کو دکھائی تو دیتے نہیں تھے اور ہم وہیں کھڑے ہو کر دلہن کے مردے کی باری کا انتظار کرنے لگے۔ یہ شمشان گھاٹ دریا کے کنارے پر تھا اور وہاں جلائے جانے والے مردوں کی 4 قطاریں تھیں۔ ہر قطار میں 7-7 8-8 مردوں کے بھوپان زمین پر پڑے تھے، اور ہم جس قطار میں ایک طرف ہٹ کر کھڑے تھے اس کے آخر میں جو چتا جل رہی تھی اس پر 2 آدمی کام کر رہے تھے۔ جس مردے کے عزیز و قرب وہاں موجود تھے اور یہ لاشیں جلانے والے بڑے احتیاط اور ادب و احترام کے ساتھ مردے کے جنازے یعنی بھوپان کو اٹھا کر چیتا کی آگ پر رکھتے، لیکن جس مردے کے بھوپان کے پاس مردے کا کوئی عزیز نہیں ہوتا تھا اس کے بھوپان کو وہ گھسیٹ کر چیتا کے اوپر رکھ کر تھوڑا سا ادھر ادھر کرتے جیسے بھون رہے ہوں، اور مردہ پورا جلتا بھی نہیں تھا کہ وہ ادھ جلے مردے کو دریا میں پھینک دیتے۔ دلہن کے مردے کے پاس صرف 3 آدمی بیٹھے تھے، اور جب اس کے جلانے کی باری آئی تو لاشیں جلانے والوں نے دلہن کی لاش کو بھوپان سمیت اٹھایا اور بڑے آرام سے جلتی چتا کے آگ جھولوں پر رکھ دیا۔ دلہن کے اوپر ڈالا ہوا سرخ ریشمی دوپٹہ دیکھتے دیکھتے جل گیا،
اور اس کے بعد دلہن کے مردے کا جسم جلنے لگا اور دلہن کے رشتہ دار جو اس کے ساتھ آئے تھے کچھ دیر تک وہاں کھڑے چتا کی طرف تکتے رہے اور پھر خاموشی سے ایک طرف کو چل دیے۔ لاشیں جلانے والوں نے انہیں جاتے دیکھ کر چتا میں سلاخیں ڈالی اور دلہن کے آدھے جلے مردے کو نکال کر دریا میں ڈال دیا، اور روہنی نے مجھ سے کہا میرے ساتھ آؤ۔ روہنی ہوا میں کوئی 4 فٹ بلند ہو کر دریا کے اس مقام پر آ گئی جہاں دلہن کی آدھ جلی لاش کو پھینکا گیا تھا، اور دلہن کی لاش چتا کی بھڑکتی آگ میں اتنی دیر میں ہی کافی جل چکی تھی اور اس کا جسم سیاہ پڑ چکا تھا اور آدھے سے زیادہ گوشت جھڑ گیا، اور یہ آدھ جلی لاش گنگا کی لہروں پر تیرتی ہوئی تیزی سے آگے کی طرف چلی جا رہی تھی، اور میں روہنی کے ساتھ ہی تھا۔ دن کا وقت تھا اور چاروں طرف دن کی روشنی پھیلی ہوئی تھی، اور روہنی میرا ہاتھ پکڑے ہوئے دلہن کی تیرتی ہوئی لاش کے ساتھ ساتھ آگے جا رہی تھی۔ میں بھی خاموشی سے اس کے ساتھ جا رہا تھا، اور جب دلہن کی لاش دریا کے کنارے کافی آگے نکل گئی اور شمشان گھاٹ بہت پیچھے رہ گیا اور دریا کنارے جھاڑیاں اور گھنے درختوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، تو روہنی نے دریا کی لہروں سے بہاؤ کے ساتھ تیرتی لاش کو جھک کر بازو سے پکڑ کر اٹھایا، تو لاش کا بازو اس کے جسم سے الگ ہو گیا، اور روہنی نے دوسرے بازو کو پکڑ کر اٹھایا تو وہ بھی جسم سے الگ ہو گیا، اور اس کے فوراً بعد ایسا ہوا کہ دریا کے اندر سے ایک بہت بڑی مچھلی منہ پھاڑے نمودار ہوئی، اور اس نے دلہن کی لاش کی ایک ٹانگ کو اپنے جبڑوں میں دبوچ کر جھٹکا دیا، تو لاش کی ایک ٹانگ بھی اس کے جسم سے الگ ہو گئی۔ مچھلی لاش کی ٹانگ منہ میں دبائے دریا میں غوطہ لگا گئی، اور میں نے روہنی سے کہا لاش کو دریا سے نکال لو، نہیں تو مچھلیاں باقی بچی ہوئی لاش بھی ہڑپ کر جائیں گی۔ روہنی اس وقت لاش پر جھک گئی اور دلہن کی لاش کو بالوں سے پکڑ کر پانی سے باہر نکال لیا اور ایک درخت کے نیچے لا کر رکھ دیا۔ عجیب ڈرونی لاش تھی، اور صرف ایک ٹانگ، دھڑ اور سر باقی رہ گیا تھا، اور وہ بھی جل کر سیاہ ہو چکا تھا۔ ایک طرف کے سر کے بال سارے جل چکے تھے، اور ایک طرف کے کچھ بال خدا جانے کیسے جلنے سے بچ گئے تھے۔ ناک گوشت جل گیا تھا، اور آنکھوں کی جگہ 2 سیاہ گڑے باقی رہ گئے۔ دونوں ہونٹ بھی جل چکے تھے، اور اوپر نیچے کے دانت سارے کے سارے دکھائی دے رہے تھے۔ گردن آگ میں جل کر پچک رہ گئی تھی، اور سینے کی 6-7 پسلیاں صاف نظر آ رہی تھی، اور پیٹ پھٹ چکا تھا، اور اندر کے تمام اعضاء آنتڑیاں وغیرہ کوئلہ بن چکی تھیں۔ ہم لاش کے پاس بیٹھ گئے۔ روہنی نے دونوں ہاتھوں سے دلہن کی لاش کی آدھ جلے سر کو پکڑ کر ذرا سے اپنی طرف کھینچا، تو اس کا سر دھڑ سے الگ ہو گیا، اور صرف کھوپڑی روہنی کے ہاتھ میں رہ گئی۔ روہنی نے دلہن کی باقی ماندہ لاش کو وہیں چھوڑ دیا، اور کھوپڑی اوپر اٹھا کر اوپر کو بلند ہو گئی۔ میں اس کے ساتھ ساتھ تھا، اور درختوں کے اوپر جا کر اس نے شہر بنارس کی دائیں جانب رخ کیا اور کہنے لگی شیروان، بنارس کے شمال میں گیو گاڑ کے جنگل میں سوامی جی کی 200 سال پرانی گپا ہے، اور اس گپا کے اندر سوامی جی کی مڑی ہے۔ مجھے اس مڑی کے پاس بیٹھ کر دلہن کی کھوپڑی اپنے سامنے رکھ کر ساری رات منتروں کے جاپ کا چلا کاٹنا ہوگا، اور رات کے پچھلے پہر دلہن کی کھوپڑی میرے سوالوں کے جواب دینے شروع کر دے گی، اور پجاری رگو کی کمزوری ہم پر ظاہر کر دے گی۔ اس وقت سورج ڈھلنے لگا تھا، اور کیو گھاڑ کے جنگل میں سوامی جی کی پرانی گپا میں پہنچتے پہنچتے شام کا اندھیرا چھا گیا۔ سوامی کی گپا ایک اجاڑ ویران کھنڈر کی شکل میں ایک تالاب کے کنارے واقع تھی، اور یہ پرانی اینٹوں کی مخروطی میناری عمارت تھی جس کی دیواروں کی اینٹیں جگہ جگہ سے اکھڑی ہوئی تھی۔ دروازے کے دونوں پٹ گئے تھے، اور ہم گپا میں اندر داخل ہو گئے۔ اندر اندھیرا چھایا ہوا تھا، اور سیلن کی بو پھیلی ہوئی تھی۔ روہنی نے کہا کہ شیروان، تم اندھیرے میں نہیں دیکھ سکتے، میں دیکھ لیتی ہوں، اور اپنی جگہ پر ٹھہرے رہو، اور مجھے مڑی کے سرہانے مٹی کا پرانا چراغ نظر آ رہا ہے، اور میں اسے روشن کرتی ہوں۔ مجھے اندھیرے میں روہنی سائے کی طرح دکھائی دی، اور اس نے آگے بڑھ کر ایک جگہ سے مٹی کا چراغ اٹھا لیا اور اس کو انگلی سے چھوا۔ چراغ کی لو کو روشن ہو گئی، اور اس نے چراغ مڑی کے سرہانے اینٹ پر رکھ دیا، اور چراغ کی روشنی میں نے دیکھا کہ ایک ٹوٹا پھوٹا اینٹوں کا چبوترا تھا جس پر چھوٹی سی مخروطی مڑی بنی ہوئی تھی، اور ہر طرف مکڑیوں کے جالے لٹک رہے تھے۔ اور روہنی نے دلہن کی آدھ جلی کھوپڑی مڑی کے آگے ایک اینٹ پر رکھ دی، اور میری طرف دیکھ کر کہا مجھے اس کھوپڑی پر منتر پھوڑ کر چلا کاٹنا ہے، اور مجھے ساری رات لگ جائے گی۔ تم اگر چاہو تو یہاں گپا کے کونے میں بیٹھ جاؤ، اور اگر چاہو تو باہر کھلی ہوا میں جا کر بیٹھ جاؤ، اور جب رات ڈھلنے لگے تو آ جانا،
اور میں نے کہا میں کچھ دیر تمہارے پاس رہوں گا اور اس کے بعد اگر جی چاہا تو باہر چلا جاؤں گا۔ اور روہنی بولی جیسے تمہاری مرضی، لیکن جب میں منتر پڑھ کر چلا کشی شروع کر دوں تو تم مجھے بالکل نہ بلانا، نہیں تو چلا الٹا پڑ جائے گا۔ اور میں نے کہا میں خاموش رہوں گا، لیکن یہ دلہن کی کھوپڑی تم سے کیسے بات کرے گی؟ میں اس نئی والی دلہن کی آتما کو حاضر کروں گی اور وہ حاضر ہو کر مجھ سے خود ہی بات کرے گی۔ میں نے کہا اور ویسے وہ بھی تو بدرو ہوگی اور کہیں مجھے چمٹ تو نہیں جائے گی؟ میرے ہوتے ہوئے تمہیں کسی بدرو کو پریشان نہیں کر سکتی۔ اور پھر بھی احتیاط کے طور پر میں اپنے ارد گرد ایک تلسمی دائرہ کھینچ دیتی ہوں۔ اور روہنی نے وہاں پڑی ہوئی ایک لکڑی کا ٹکڑا اٹھایا اور جہاں وہ کھڑی تھی وہاں سے اپنے ارد گرد ایک دائرہ کھینچ دیا۔ دائرہ کھینچتے ہوئے اپنے ساتھ ساتھ کچھ پڑھتی جا رہی تھی، اور دائرہ کھینچنے کے بعد اس نے مجھ سے کہا میرے چلا کاٹنے کے دوران کوئی بھی بدرو اس دائرے سے نکل کر تمہاری طرف نہیں آ سکے گی۔ اب خاموش ہو کر بیٹھے رہو۔ اور میں چلا شروع کرنے لگی ہوں۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ روہنی دلہن کی کھوپڑی کے سامنے آلتی پالتی بار کر بیٹھ گئی اور کچھ عجیب و غریب منتر کا پاٹھ کرنا شروع کر دیا۔ دیے کی روشنی میں وہ مجھے صاف نظر آ رہی تھی، اور اس نے منتر پڑھنے شروع کر دیے، اور منتر پڑھتے پڑھتے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد وہ کھوپڑی پر پھونک مار دیتی، اور کچھ دیر تک تو اسے میں تکتا رہا، اور پھر مجھ پر غیبی حالت میں بھی ہلکی ہلکی گنودگی سی طاری ہونے لگی، اور میں نیند کی آغوش میں اتر گیا۔ اور نیند کی حالت میں بھی میرے کانوں کی روہنی کے منتروں کی بن بناہٹ سی سنائی دے رہی تھی، اور کچھ دیر گزرنے کے بعد یہ آواز آنا بھی بند ہو گئی۔ Come and fly away with me. Come and fly away.